Dear students, good morning. Assalamu alaikum to everybody. आज की इस क्लास में आप सभी स्टूडेंट्स का वेलकम करता हूं, खैर मकदम करता हूं। तो अजीज़ बच्चों, आपकी जानकारी के लिए गुज़श्ता दर्स के दौरान हम लेसन नंबर 1 कंप्लीट कर चुके हैं। तो आइए जो आज का हमारा दर्स रहा, लेसन नंबर 2, जो आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहा, दर्स दुव्वम लेसन नंबर 2। तो प्लीज़ रोज़मर्रा की तरह हस्ब दस्तूर अपनी अपनी कापियाँ, अपनी पेंसिलें और अपनी टेक्स्ट बुक अपने सामने रखें। तो हम आज के अपने इस दर्स का आगाज़ करते हैं। दर्स दुव्वम लेसन नंबर 2, वजह व जुमले, वोकेबलरी एंड सेंटेंसेस। एक ज़रूरी बात जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये रही कि जो इब्तदा में कुछ हमारे मुश्किल अल्फाज वर्ड्स दिए गए हैं, इनके माना लेंगे और आपके लिए ये ज़रूरी रहा कि आपने इनको ज़बानी याद करना है ताकि हमारी जो ज़ख़ीरा अल्फाज वोकेबलरी में इजाफ़ा होगा, जिससे हम अपने दर्स को समझने में और उसको सीखने में आसानी महसूस करेंगे। तो आइए हम अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। मादर, मदर माँ को कहते हैं। दुख्तर गर्ल, डॉटर। जन वुमेन, खौहर, इसको खवाहर नहीं पढ़ते, जब वाव के साथ अलिफ है तो ये वाव हज़फ हो जाएगा, तो हम इसको पढ़ेंगे खौहर। सिस्टर बहन को कहते हैं खौले। मैटरनल आंट, मासी जिसको आप कहते हैं। पिदर बुजुर्ग, ग्रैंड फादर। बरादर ज़ादे, बरादर ज़ादे नेफ्यू, बरादर ज़ादे नेफ्यू। बरादर ब्रदर को कहते हैं, भाई को कहते हैं। पिदर, पिदर कहते हैं फादर यानी बाप। पिसर सन। शोहर हस्बैंड, अम या अमू कहते हैं पैटर्नल अंकल को, चाचा जिसको आप कहेंगे। मादर बुजुर्ग, ग्रैंड मदर। खौहरजादे, खौहरजादे कहते हैं नाइस को। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने मुश्किल अल्फाज के माना लिए। अब हम ट्रांसलेशन की तरफ बढ़ेंगे। आपकी तवज्जो चाहूँगा। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं इसको पढ़ूँगा तो आपने अपनी किताबों पे ध्यान देना है और ध्यान से पढ़ना है। मैं इबारत को पढ़ूँगा तो आपने सीखना है कि कैसे पढ़ा जाता है, उसके बाद तर्जमा करेंगे। पिदरम पिंजा व दू सॉल दौरात व दर दबीरस्तन दर्स मी दहत। मादरम पिंजा सोले است و در خانه کار می کند. پدرم هر روز صبح به دبیرستان می رود و مادرم کارهای خانه را می کند. من 3 خواهر و 2 برادر دارم. هر 3 خواهران از من کوچکترند. یکی از خواهران من شوهر دارد، اما 2 خواهر دیگه من در خانه پدرم هستند. برادران من هر 2 از من بزرگترند و در خانه خودشان هستند. من هر روز به دبیرستان می روم و در آنجا درس می خوانم. روز های یک شنبه استادان به دبیرستان نمی آیند. من هم به دبیرستان نمی روم و در خانه درس می خوانم. आइए हम तर्जमा शुरू करते हैं। अपनी कापियाँ पेंसिलें अपने साथ रखें ताकि मुश्किल अल्फाज के माना जो आपको दिए जाएं साथ साथ में लिखते जाएं। कहता है पिदरम फिंजा व दू सॉल दौरात। पिदरम, पिदर कहते हैं बाप को, पिदरम मेरा बाप। पिंजा व दू साल 52 ईयर्स, पिंजा कहते हैं 50 को, 2 कहते हैं 2 को 2, सॉल दौरात दाश्तन मस्तर से
اس کا مضارع ہے دارت. داشتن کے معنی ہوتے ہیں رکھنا, دارت رکھتا ہے. پیدرم 52 سال دورت, یعنی میرا باپ 52 سال کا ہے. آپ اس کو یوں ترجمہ کریں گے, میرا باپ 52 سال کا ہے, یعنی میرے باپ کی جو عمر ہے وہ 52 ایئرس ہے. و در دبیرستان درس می دہد. دبیرستان کہتے ہیں, دبستان کہتے ہیں سکول کو, مدرسے کو. دبیرستان کہتے ہیں ہائر سیکنڈری کو. در دبیرستان ہائر سیکنڈری میں درس می دہد, درس دیتا ہے, پڑھاتا ہے. میرا باپ 52 سال کا ہے اور اس اسکول میں درس دیتا ہے یعنی پڑھاتا ہے. تو گویا اس سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا باپ ٹیچر ہے. کہتا ہے مادرم 50 سالی است. مادرم, مادر کہتے ہیں ماں کو. ابھی آپ نے اوپر پڑھا, آپ کو ابھی پڑھایا گیا ہے. مادر پہلا ہی لفظ تھا ہمارا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کی اسکرین پر موجود رہا. مادرم میری ماں 50 سالی است, 50 سال کی ہے, یعنی گویا میری ماں کی عمر کتنے سال ہے؟ 50 سال. و در خانے کار می کند. خانے کہتے ہیں گھر کو. وہ در خانے اور گھر پر کار می کند. کار کے معنی ہوتے ہیں کام, می کند کرتی ہے. وہ مادرم اور میری ماں 50 سالی است, 50 سال کی ہے یا 50 سالہ ہے. وہ در خانے کار می کند اور گھر پر کام کرتی ہے. پیدرم میرا باپ. ہر روز صبح, ہر دن, ہر روز ہر دن صبح, صبح سویرے بے دبیرستان می رود. رفتن مصدر ہے جس کے معنی ہوتے ہیں جانا. می رود جاتا ہے, اسی کا مضارع ہے رود. پیدرم ہر روز صبح بے دبیرستان می رود. میرا باپ ہر روز صبح اسکول جاتا ہے. و مادرم اور میری ماں کارهای خانه را می کند. گھر کا کام کرتی ہے. کردن مصدر ہے جس کے معنی ہوتے ہیں کرنا. کردن مصدر آپ ساتھ ساتھ میں لکھتے جائیں. کردن مصدر ہے جس کے معنی ہے کرنا. می کند کرتی ہے. و مادرم کارهای خانه را می کند, اور میری والدہ, میری ماں گھر کا کام کرتی ہے. من سه خواهر و دو برادر دارم. من میں, سه کہتے ہیں 3 کو, گنتی آپ کو سکھائی ہے. من سه خواهر, خواہر کہتے ہیں بہن کو, ابھی ہم نے یہاں پڑھا تھا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر. من سه خواهر و دو برادر دارم. میں 3 بہنیں اور 2 بھائی رکھتا ہوں. اب 3 بہنیں اور 2 بھائی رکھتا ہوں سے مراد یعنی میری 3 بہنیں اور 2 بھائی ہیں. ہر سے خواہران, ہر سے خواہران, خواہر کی جمع ہے خواہران. ہر سے خواہران, تینوں بہنیں, از من مجھ سے, کوچک ترند, کوچک لکھیں گے, کوچک کے معنی ہوتے ہیں چھوٹا. کوچک ترند یعنی تینوں بہنیں مجھ سے چھوٹی ہیں. یکی از خواہران من, میری, یکی از خواہران من, میری بہنوں میں سے ایک, شوہر دارد, ہسبینڈ رکھتی ہے, یعنی میری بہنوں میں سے ایک بہن شادی شدہ ہے. ہم 3, یہ کہہ رہا ہے کہ میں 3 بہنیں اور 2 بھائی رکھتا ہوں, یعنی میرے 3 بہنیں اور 2 بھائی ہیں, اور تینوں بہنیں مجھ سے کوچک ترند, مجھ سے چھوٹی ہیں. یکی از خواہران من, میری بہنوں میں سے ایک بہن جو ہے شوہر دارد, شادی شدہ ہے. اما, اما کے معنی ہوتے ہیں لیکن. اما یہ لفظ رہا اما, اما کے معنی ہوتے ہیں لیکن. اما 2 خواہران, سوری, اما 2 خواہر دیگر من. اما لیکن 2 خواہر دیگر من, میری دوسری 2 بہنیں, خواہر بہن, دیگر دوسرا, یہاں آئے گا میری دوسری 2 بہنیں, در خانه پیدرم هستند. در خانه پیدرم, میرے باپ کے گھر پر ہستند ہیں. یعنی میری جو 3 بہنیں ہیں ان میں سے ایک شادی شدہ ہے, لیکن جو 2 بہنیں ہیں وہ باپ کے گھر پر ہیں, یعنی ابھی ان میرڈ ہیں, ابھی شادی شدہ نہیں ہیں. اب بہنوں کے متعلق اس نے بتایا, اب بھائیوں سے متعلق بتانے جا رہا ہے. کہتا ہے برادران من, میرے بھائی. برادر کی جمع ہے برادران. برادران من, میرے بھائی. ہر دونوں, از من مجھ سے, بزرگ ترند, بزرگ کہتے ہیں بڑے کو. دونوں بھائی جو ہیں میرے وہ مجھ سے بزرگ ترند, بڑے ہیں. و در خانه خودشان هستند, اور وہ اپنے گھروں میں ہیں, یعنی اپنے اپنے گھر پر ہیں. خودشان وہ ان کے گھر میں ہیں, یعنی اپنے گھر میں ہیں. اب میں ایک بار اس کو ریپیٹ کر دیتا ہوں, پھر اگلے صفحہ پہ چلیں گے ہم. توجہ چاہوں گا.
कहता है पिदरम पिंजा व दू सोल दौरद व दर दबीरस्तों दरसमी दहद। मेरे अब्बू जान, मेरे वालिद साहब जो हैं वो 52 साल के हैं और वो स्कूल में हायर सेकेंडरी में दर्स देते हैं। मादिरम पिंजा सोले अस्त व दरखाने कौर मिकुनत, और मेरी वालिदा 50 साल हैं और घर पर काम करती हैं। पिदरम हर रोज़ सुबह दबिरस्तान में रवात व मादिरम कौर है खाने रमी कुनत, हर रोज़ सुबह मेरे वालिद मोहतरम स्कूल जाते हैं और मेरी वालिदा जो हैं घर का काम करती हैं। मन से खहर दो बरादर दारम, मेरी 3 बहनें और 2 भाई हैं। हर से खहरन नाजमैन कुछ तुरंत, और तीनों बहनें मुझसे क्या हैं, छोटी हैं। यकीस खहरान मन शोहर दारद, और जो एक मेरी बहन है उन बहनों में से एक बहन शादीशुदा है। अम्मा दू खहर दीगर मन दर खाना ये पिदरम हस्तंद, लेकिन जो 2 दूसरी बहनें हैं वो अपने बाप के घर पर हैं, वो मेरे बाप के घर में हैं। बरादरों ने मन हर दो अजमन बुजुर्ग तरंत, और दोनों भाई मुझसे बड़े हैं। व दरखाने खुदेशान हस्तंद, और वो अपने अपने घर पर हैं। मन हर रोज़, पेज सामने देखेंगे, मन हर रोज़ बेदबिरस्तान में रवम, मन में हर रोज़ हर दिन बेदबिरस्तान स्कूल हायर सेकेंडरी मी रवम, रफ्तन मस्तर पहले भी पढ़ा चुका हूँ आपको, जिसके मानी होते हैं जाना। मी रवम में जाता हूँ। व दरंजा दर्शमी खानम, अंजा उस जगह, दर्शमी खानम दर्श खानदन के मानी होते हैं सबक पढ़ना। मैं हर रोज़ स्कूल जाता हूँ और वहाँ सबक पढ़ता हूँ। खानदन मस्तर जिसके मानी होते हैं पढ़ना, खानम में पढ़ता हूँ। रोज़ है यक शंबे, यक शंबे कहते हैं, शंबे सैटरडे, और यक शंबे हो गया एतवार, संडे जिसको आप बोलते हैं। रोज़ है यक शंबे, एतवार के दिन उस्तादान, उस्ताद की जमा है उस्तादान, उस्तादान बेदबिरस्तान नमी आयंद, उस्ताद स्कूल नमी आयंद नहीं आते। मन हम के मानी बी टू, TWO, मन हम बेदबिरस्तान नमी रवम, मैं भी स्कूल नमी रवम नहीं जाता। मन हम, मैं भी बेदबिरस्तान स्कूल नमी रवम नहीं जाता। व दरखाने दर्समी खानम, और घर पर ही सबक पढ़ता हूँ। अजीज़ बच्चों, जहाँ तक मुझे लगता है कि जो दर्स हमने आज पढ़ा, क्योंकि आगे सवालात हैं उनके हमने जवाब देने हैं, तो जाहिर सी बात है जब आप इस लेसन को पूरी तरह से पढ़ोगे, इसको अजबर करोगे और इसके माना सीख जाओगे, तो फिर जो हम सवालात और जवाबात का सिलसिला उस तरफ बढ़ेंगे तो आपको जो है आसानी रहेगी। इसलिए आज का जो हमारा सबक है वो इतना ही रहेगा। तो आपको एक बार फिर रिपीट किए देता हूँ, ध्यान और तवज्जो से सुने। पिदरम पिंजा व दू साल दौरत व दर दबिरस्तान दरसमी दहत, मेरे वालिद मोहतरम, मेरे अब्बू जान, मेरे वालिद साहब 52 साल के और स्कूल में दर्स देते हैं। मादिरम पिंजा सोले अस्त व दरखाने खार मी कुनत, वालिदा 50 साल की हैं या 50 साल हैं और घर में काम करती हैं। पिदरम हर रोज़ सुबह दबिरस्तान मी रवत व मोदरम कौर होई खाने मी कुनत, मेरे वालिद साहब हर रोज़ सुबह स्कूल को जाते हैं, मदरसे जाते हैं, और मेरी वालिदा जो हैं वो घर का काम करती हैं। मन से खहरो दो बरादर दारम, हर से खहरान अजमान कुछ एक तौरंत, मेरी 3 बहनें और 2 भाई हैं और तीनों बहनें मुझसे छोटी हैं। अम्मा यकी अज खहरा निमान शोहर दौरत, एक मेरी बहन शादीशुदा है। अम्मा दो खहर दीगर मन दार खाना पिदरम हस्तंद, लेकिन जो 2 दूसरी मेरी बहनें हैं वो बाप के घर पर ही हैं। बरादरों मन हर दो अजमान बुजुर्ग तौरंत, मेरे दोनों भाई जो हैं मुझसे बुजुर्ग तरंत बड़े हैं। व दरखाना खुदेशान हस्तंद, और वो अपने घर पर हैं। मन हर रोज़, मैं हर दिन बेदबिरस्तान में रवम, मैं हर दिन स्कूल जाता हूँ। व दरंजा दर्समी खानम, और वहाँ सबक पढ़ता हूँ, तालीम हासिल करता हूँ। रोज़ है यक शंबे उस्तादान बेदबिरस्तान नमी आयंद, और सैटरडे के दिन शंबे हुआ, यक शंबे संडे को कहते हैं। एतवार के दिन गोया आप जानते हैं छुट्टी होती है, तो कहता है रोज़ है यक शंबे, और
एतवार के दिन उस्तादान व दबिरस्तान नहीं आयंद, उस्ताद की जमा उस्तादान है वो स्कूल नहीं आते। मन हम व दबिरस्तान नमी रवम, मैं भी स्कूल नहीं जाता व दरखाने दर्स में खोनम, और घर पर ही सबक पढ़ता हूँ, तालीम हासिल करता हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ जो आज का हमारा दर्स है वो मुकम्मल हुआ। तमरीन और एक्सरसाइज हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, तो इसलिए आप इसको अपनी कापियों पे एज ए होमवर्क लिखेंगे और इसको ज़बानी याद करेंगे, ताकि जब हम सवालात और जवाबात की तरफ बढ़ेंगे तो हमें इसके वर्ड मीनिंग और सब कुछ याद रहेगा, तो हमें आसानी रहेगी। तो अगली क्लास तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़, हैव ए नाइस डे।